बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो चाइना है उसने अमेरिका की स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का मक्कू ठप दिया। बल्कि दूसरे लफ्जों में कहिए कि अगर चाइना ने एक बहुत बड़ा झटका दिया है, तारीख का सबसे बड़ा झटका, कि अमेरिका का F-35 जंगी तैयारा, जिसको लेकर भारत बहुत ज्यादा आपे से बाहर हो रहा था, बहुत ज्यादा खुश हो रहा था, तो नाज़रीन उस टेक्नोलॉजी का भरकस निकाल के रख दिया है। ये ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, और वो यह है कि ईरान के पास रूस के जदीद तरीन जंगी तैयारे वो भी पहुंच चुके हैं। और नाज़रीन इसके साथ ही रशिया और यूक्रेन के मामले में यूक्रेन जो है वो और अमेरिका के दरमियान बड़ा फड्डा हो गया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन बनी हुई है, ख़ास तौर पे अमेरिका के लिए। अमेरिका पहले तो भारत के अंदर मौजूद जो फ्रांस के राफेल तैयारे थे उनके साथ और उसके बाद जो रशिया के Su-57 स्टेल्थ फाइटर जेट थे उनके साथ तैयारे उड़ाने से गुरेज कर रहा था, और उसने उसमें तैयारे नहीं उड़ाए और उस जंगी मशकों से जो कि एयर इंडिया 2025 है उसे विड्रॉ कर दिया। इसके साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी से मुलाकात की और नरेंद्र मोदी से कहा कि हम आपको ये जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के हामिल जंगी तैयारे जो कि काफी ज्यादा महंगे नाज़रीन वो भी देंगे। जिसके बाद भारत के अंदर खुशियां मनाई गई और उन्होंने कहा कि हम तो रियल स्टेल्थ फाइटर ले रहे हैं, पाकिस्तान तो स्नैक्स ले रहा है, पाकिस्तान तो जंक्स ले रहा है स्टेल्थ के। तो अब नाज़रीन जो खबर आ रही है उसने भारतीय अरमानों पर ओस तो फेंकी है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अमेरिका को भी बड़ा झटका दिया। नाज़रीन, अमेरिका अभी तक अपनी चैट जीपीटी का भरकस निकलने, अपने स्टारलिंक के खिलाफ जो इन्होंने बड़ी कार्रवाई की है, रशिया अपनी जदीद तरीन जो स्टारलिंक के मतवाजी चीज़ लेकर आ रहा है, और उसके बाद जो चाइना है वो, तो उसके बाद नाज़रीन अब चाइना ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी वो तैयार कर ली है जो कि अमेरिका के F-35 जंगी तैयारों को तबाही से दो चार करेगी। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि चूंकि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी ऐसी होती है जो कि रडार पर नजर नहीं आती है, और इसी वजह से ये जो तैयारा है ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। लेकिन अब ईरान जो चाइना है वो तो इससे भी ज़्यादा जदीद यानी 6th जनरेशन जंगी तैयारे वो भी तैयार कर रहा है। अब चाइना ने बड़ा झटका दिया। चाइना की नाज़रीन CIOMP रिसर्चर्स जो हैं उन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया कि एक एयरशिप जो है वो एयरशिप ड्रोन उन्होंने डेवलप कर लिया है। ये नाज़रीन जो ड्रोन है ये ज़मीन से यानी जो ज़मीन की सरफेस है इससे तकरीबन 12,000 बुलंदी पर खला में ये ऑपरेट करेगा। ये स्पाई बैलून टाइप की चीज़ है, और वहाँ से ये नाज़रीन 2000 किलोमीटर दूर से आते हुए जो अमेरिका के F-35 जंगी तैयारे को न सिर्फ डिटेक्ट कर सकता है बल्कि अपने कमांड सेंटर को एग्जैक्ट उसकी जो तमाम तर डिटेल है वो फराहम करेगा, जिससे उसको हिट करना बिल्कुल आसान हो गया। नाज़रीन, भारत अगर ये जदीद तरीन जंगी तैयारे हासिल भी कर लेता है तो क्या आप समझते नहीं है कि पाकिस्तान को ये जो टेक्नोलॉजी चाइना के पास मौजूद होती है और चाइना को लगता है कि पाकिस्तान को खतरात हो सकते हैं, तो पाकिस्तान जो है चाइना के लिए एक दीवार चीन है। दोस्ती अपनी जगह पे, लेकिन पाकिस्तान की जो जोग्राफियाई अहमियत है, जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, उसकी वजह से चाइना को पाकिस्तान को साथ लेके चलना पड़ता है। इसी वजह से अपनी जितने भी जदीद तरीन जंगी तैयारे जो अभी तक उसने किसी को नहीं दिए, जिसमें जिसमें इनका J-35A जंगी तैयारा अभी रिसेंटली पाकिस्तान को फ्राहम किया जाने लगा है, तो चाइना जो है वो तमाम तर टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को देगा। और इस तरह इन्हीं का जो 3 इंजन वाला वाइट एम्परर जो जदीद इनका जंगी तैयारा 6th जनरेशन चाइना तैयार कर रहा है, तो डेफिनेटली वो भी पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी आएगी। और ये जो अभी रिसेंटली इन्होंने स्पाई बैलून का तजर्बा किया है, जो ये नाज़रीन एयरशिप है, ये स्पाई बैलून अभी एक बहुत बड़ी मुसीबत अमेरिका के लिए बन गया, खास तौर पे उनकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। उसके बाद नाज़रीन एक और बड़ा धचका लगा है, और ये धचका है नाज़रीन
اور دیگر ممالک کو مشرق وسطیٰ میں جو ممالک یہ سمجھ رہے تھے کہ جو ایران ہے اس کے پاس چونکہ ایئر پاور کافی زیادہ کمزور ہے، لیکن انہوں نے اپنی جو ایئر پاور ہے اس کو بالکل دنیا کی جدید ترین ایئر پاور اس لیے بنایا کیونکہ وہ بغیر پائلٹ کے جو اسٹیلتھ ان کے ڈرونز ہیں وہ بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ تو اب ناظرین انہوں نے اپنے جو اب ریسنٹلی ان کا تو سارا ٹریلر پوری دنیا کو دکھایا کہ شاہد باقری نام کے جو ان کے نئے ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں ان کو انہوں نے سمندر میں اتارا۔ اب جو خبر آ رہی ہے ناظرین کہ جو رشیا ہے اس نے اپنے جدید ترین Su-35 سپر جو میلر ان کے فائٹر جیٹس ہیں یہ حوالے کر دیے۔ یہ ناظرین بہت بڑی خبر ہے، یہ خاص طور پہ امریکہ کے لیے بڑی پریشان کن ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے دیگر اپنے رائیولز کے لیے ایک بہت خوفناک صورتحال ان کی بن سکتی ہے، کیونکہ ایران کی جو پاور ہے آنے والے دنوں کے اندر وہ کافی زیادہ سٹرونگ ہونے والی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو رشیا سے طیارے وہ لینے پاکستان سے بھی JF-17 تھنڈر بلاک 3 جنگی طیارے حاصل کرنے کی ایران کی جانب سے آفر آ چکی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کے علاوہ جو اور ممالک ہیں ان سے بھی طیاروں کے حوالے سے ڈیل چل رہی ہے۔ ایران باوجود پابندیوں کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی دیکھیں امریکن ڈالر جو ہے وہ کافی زیادہ یعنی ان کا جو ریال ہے یا پھر جو تمان ہے وہ کافی زیادہ ڈاؤن چل رہا ہے، لیکن اگر اکانومی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ایران جو ہے وہ اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر چکا ہے کہ اب کسی بھی ملک کی ضرورت نہیں ہے۔ خود امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ پریس کانفرنس میں ایک صحافی کے سوال کے جواب پر جس میں اس نے کہا تھا کہ آپ کہتے ہیں کہ ایران کمزور ہو گیا ہے تو پھر ایران پہ تو آپ کو حملہ کر دینا چاہیے، حملہ کر کے اس کو تباہ و برباد کر دے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اسی وقت کہا جی کہ نہیں، ایران بہت زیادہ سٹرونگ ہو چکا ہے، لہٰذا ان سے بات چیت کرنی چاہیے۔ ایک طرف ناظرین جو جوہری معاہدے کے حوالے سے بات چیت کرنے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن ایران نہیں مان رہا۔ ایران نے کہا جی کہ ہم نے پہلے بھی ان کے اوپر کافی اعتماد کیا تھا، اب یہ ہماری کمر میں خنجر گھونپنے کی کوشش کریں گے، لہٰذا ہم جوہری معاہدے کے اوپر کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کریں گے۔ اگر ہم نے بات کرنی ہے تو وہ برابری کی بنیاد کے اوپر، کیونکہ اگر یہ چاہیں گے کہ ہم ان کو مزید رعایتیں دیں تو ایسی کوئی بات نہیں ہوگی۔ سرحد و ناظرین ایران اس موڈ میں نظر نہیں آتا، لیکن ایران کی جو پاور ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، خاص طور پہ دو بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے ان کی، چائنا ہے اور اس کے بعد رشیا ہے۔ وہ اسے نہ تو لیٹ ڈاؤن ہونے دیں گے نہ اسے کمزور ہونے دیں گے۔ دوسری جانب یہ خبر آ رہی ہے کہ ایران تقریباً 250 کلو گرام یورینیم افزودہ کر چکا ہے، ممکنہ طور پہ ایران کسی وقت بھی ایٹمی دھماکہ کر سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کی جوہری تنصیبات کے اوپر حملوں کے حوالے سے کچھ معاملات کر رہا ہے اور پلاننگ کی جا رہی ہے، لیکن ان کو یہ بھی خطرات محسوس ہو رہے ہیں کہ ایران اپنے شاید کولڈ ٹیسٹ کر نہ چکا ہو۔ اگر ایران کر چکا ہے تو ناظرین یہ کافی زیادہ ان کے لیے بہت خوفناک چیز ہو سکتی ہے، خاص طور پہ جو اٹامک ویپن ڈیٹرنس ہے اس حوالے سے یہ بڑی اہم ترین چیز ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ ایران اس وقت مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہے، تیار ہے مکمل طور پہ، اور میسج بھی انہوں نے بھیج دیا ہے کہ اگر کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو پھر ایران کی جانب سے کوئی رعایت نہیں کی جائے گی۔ ناظرین ایران پہلے بھی اپنے آپ کو ثابت قدم ثابت کر چکا ہے، باوجود پابندیوں کے 2 دفعہ ناجائز ریاست کے اوپر اٹیک ہو چکا ہے ان کی جانب سے، ایران کی جانب سے، اور اسی وجہ سے اب وہ بھی آرام سے بیٹھے کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ امریکہ کی مدد کے بغیر اگر ہم نے کوئی قدم اٹھایا تو شاید ایران ہمیں نصف و نابود کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔